बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूं बिलाल कुतुब। और आज का दिन उन माबादुल तबियात मेटाफिज़िकल डिबेट्स का होता है जो कि आम ज़िंदगी की रवायतें नहीं होती, लेकिन वो हमारे मज़हब का, कुरान का, हदीसों का मौज़ूए गुफ्तगू होता है। मिसाल के तौर पर सूरह जिन है, मिसाल के तौर पर बहुत से हदीसें आपको मतवातर मिलेंगी जिनमें कि जिन्नात ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आके तालीम हासिल की। मिसाल के तौर पे हज़रत अबू हुरैरा ने जिनको पकड़ के बांधा मस्जिद नबवी के एक थंब के साथ, बहुत सी मिसालें मिलती हैं। लेकिन हम ये नहीं जानते कि रूह, मिसाल के तौर पे अमर रब्बी के सिवा हम नहीं जानते रूह की शक्ल किस तरह की होगी। हम नहीं जानते कि फ़रिश्ते कैसे होंगे। कई दफ़ा बना लेते हैं, परों के साथ बना लेते हैं। कभी कभी घोड़े को पर लगा के हम ऐसा सोचते हैं कि ये शायद फ़रिश्ते को रिप्रेजेंट करता है। ये तशबीहात हैं, हकीकत क्या है अल्लाह आलम। इन बातों पे से सिर्फ एक नुक्ता कि जिन्नात क्या हैं, कैसे होते हैं, क्यों कर तो एक अलग बहस है। इस पे कोशिश करूंगा कि आज कुछ क्लैरिटी हो सके। और हमारे साथ है कारी शफीकुर रहमान साहब। कारी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमारे साथ फ़ोन पर हो। कारी साहब, आपसे अगर इब्तिदा करूँ, जिन्नात को कभी देख बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिन्नात असली शक्ल में नहीं, आम मुख्तलिफ शक्लों में आ जाते हैं। बसौकात अपनी असल शक्ल में कभी जिन को देखा है कि कैसा होता है जिन? नहीं, असली शक्ल वाली नहीं। मैं कारी साहब से भी पूछूं, कारी साहब ये हर जगह होते हैं? जी, हर जगह मौजूद होते हैं। कुरान मजीद दो चीज़ें हैं। एक तो ये है कि वराने वाली इसकी कोई दलील नहीं है, ठीक, हर जगह मौजूद है और हर जगह बिलखुसूस वराने वाली कहाँ से बात आ गई? वैसे देखें, मस्जिदें उनकी हमारी मस्जिदें हैं, उनकी नमाजें, कुरान सुन्नत, वो सारा वही है जो हमने पढ़ना है, बल्कि इंसानों से ये सीखते हैं। कुछ गैर मुसलमान भी तो होते होंगे ना? हाँ, मुसलमान वराने में जाएगा, वहाँ मस्जिद कौन सी है? वो इसी शरीयत के मुकल्लफ है। और इसी तरह रहा मसला, सारे के सारे जिन, सारे के सारे कुछ पहाड़ों में रहते हैं, कुछ इधर रहते हैं। कोई गैर मुसलमान जिन नहीं है? नहीं, गैर मुस्लिम भी है, मुस्लिम भी है। हत्ता कि पाकिस्तान में मुसलमान, गैर मुस्लिम, और कुरान मजीद ने इसने वादे तौर पे कहा वन्ना मिन्ना सालियूना मिन्ना दूना दालिक, कुछ हमारे से नेकोकार है, कुछ इसके अलावा है। वम्मल कासितूना फ़कानुल जहन्नम हाताबा, कुछ जुल्म करने वाले हैं और कुछ नरमी वाले हैं। रहा मसला ये कि जिन्नात वीरानों में होते हैं, ये तो कोई हतमी बात नहीं, कोई हतमी बात नहीं। आपका दूसरी बात जो है ना वो ये है कि वमा आताकुम रसूल फ़खुदू वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, सूरत हशर की आयत है। जो अल्लाह के रसूल तुम्हें दे लो और जिससे मना कर दे उससे रुक जाओ। इसमें कुरान मजीद में मेरी इजाज़त का मसला नहीं है। कुरान मजीद अल्लाह के रसूल ने पूरी इजाज़त दी है, 3 दिन में पढ़ सकता है बंदा, आदमी। सूरत बकरा मेरे बगैर, इजाज़त के बगैर पढ़ेंगे तो ये आयात गर्म होती हैं, आयात ठंडी होती हैं, ये सारी बनावटी बातें हैं। अल्लाह के रसूल के जो वज़ाइफ हैं वो पूरी उम्मत के लिए, किसी आम इंसान की इजाज़त नहीं है। रसूल की इजाज़त से मैं कारी साहब को जानता हूँ ना, आज इतनी खूबसूरत दिल की बात इन्होंने की है ना, जो अल्लाह और रसूल ने दिया वो ले लो, जो नहीं दिया उससे रुक जाओ, बस। इसके बाद मेरी आपकी इजाज़त की बात नहीं है। ये वो तखमीन है जिससे कि हम अपनी बुजुर्गी को खौफ की नज़र और नीयत से लोगों तक पहुँचाते हैं, क्योंकि इसमें मेरी शख्सियत कमज़ोर हो जाती है। इसलिए मैं बताना चाहता हूँ कि नहीं, जब तक इजाज़त नहीं होगी तब तक ये कुरान तुम्हारे लिए उतना फ़ायदा मंद नहीं होगा जितना हो सकता है। वापस आइए, इसको कंटिन्यू करते हैं। देखिए बिलाल भाई, पता है क्या है, मर्द औरत का मसला नहीं है। असल में ख़ास कमज़ोरियाँ हैं, वो मर्द में आ जाए तो मर्द में शैतान हावी हो जाता है और औरत में आ जाए। मसला नहीं, क्या कमज़ोरियाँ? जिसका दिल पाकीदगी से पाक होगा ना, उसको ये तो अल्लाह ही फैसला करेगा। देखें, ये चीज़ें वादे हैं। ये 2-3 होने का फैसला मैं और आप कैसे करेंगे? दिल पाक होने से मुराद ये है कि जिक्र इलाही और तिलावत कुरान से खाली नहीं। देखें, हमारे पास भी ये सारी चीज़ें बैठी, एक दफ़ा सुने सही। कुरान और सुन्नत का जिस दिल में नूर होगा, अल्लाह के फजल करम से उसके ऊपर कोई भी जिन्नात, मर्द हो या औरत हो, नहीं हावी होते। दूसरी चीज ये है कि जिन नहीं आएगा। हाफिज देखें, हाफिज पे जिन नहीं आएगा। मैं रोजाना 300 बंदों को देखता हूँ, एक दफा सुने सही, और उसके बाद जो हाफिज उसका दिल पकीदा नहीं है, बावजूद इसके कि वो कुरान मजीद पढ़ता है, उसके ऊपर हैवी हो जाएंगे, वो चाहे आलिम भी हो। वही तो पूछ रहा हूँ कि फिर पता, दिल का पता कैसे चलता है? वो दिल तो देखे अल्लाह ताला ने, तो फिर अल्लाह ही फैसला करेगा ना कि जिन आया कि नहीं आया। अल्लाह फैसले करता है कि इसको, फिर इंसान तो नहीं कर सकता है फैसला। एक चीज ये है कि कुरान और सुन्नत से उसका नूर से दिल मुनव्वर हो। दूसरी चीज ये है कि पकीदगी, भाई दिल मुनव्वर हो कैसे पता चलता है? देखें, ये तो उसकी अपनी रूहानियत से पता चलता है। तो फिर आमिल क्या कर रहा है? आमिल मैं बताता हूँ मसला। बस औकात ये होता है। हाँ, एक बात बता देता हूँ।
ایک چیز یہ ہے، اور دوسری چیز پکیدگی، اور تیسری عورتوں کا ویرانے میں، اور یہاں عورتوں کا خلوت میں رہنا بہت بڑا مسئلہ ہے. عورتیں رات اور دن، بسا اوقات مرد باہر کام کے لیے چلا گیا اور صبح سے شام جی تک نارتھ پول پہ عورتیں سائنسدان ہیں، چاند تاروں کے اوپر جو 3 مہینے رہ کے آتی ہیں اپولو کے اندر، سب سے بنیادی چیز یہ وہ خواتین ہے، اور وہ دنیا کے اندر اتنا کنٹریبیوٹ کرتی ہیں کہ کمال ہی بات ہے. آنے والے 100 سال ان کے نام سے منسوب ہیں. لازمی نہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے ایک بچے نے کال پہ یہ پوچھا کہ ان کی والدہ نے ایک چلا کاٹنا شروع کیا یا وظیفہ شروع کیا. ہر جمعرات کو وہ آیت کریمہ کا ورد کرتی تھی، اور ظاہر ہے عام سننے میں آتا ہے کہ یہ ذکر گرم ہے. گرم ٹھنڈے کی فلسفے کے اندر میں بالکل نہیں بحث کر رہا. پھر اس کے بعد ان کے اوپر شاید اس کا اثر ایسا ہوا، اس کا ایک تجزیہ ہو سکتا ہے اجازت نا اجازت، یہ بھی بحث میں نہیں کر رہا، کہ ان کے اوپر غصہ یا ایک کیفیت طاری ہوگی. انہوں نے اپنے بچوں کو کہنا شروع کر دیا کہ میں تم لوگوں کو مار دوں گی. پھر انہوں نے اپنے ایک استاد کو بلایا. استاد محترم جب تشریف لائے تو والدہ سو رہی تھی. انہوں نے چھوٹی انگلی کو پکڑا اور کچھ کلام خدا پڑھا، اس سے وہ ٹھیک ہو گئیں. یہ مقدمہ ہمارے بچے نے ہمارے سامنے رکھا ہے. میں اس بچے کا نام بھول گیا ہوں. نام کیا تھا؟ کیا نام تھا؟ سلمان یہ بچہ تھا ہمارا. شفیق صاحب آپ کیا فرمائیے گا؟ دیکھیں قرآن مجید سورۃ احزاب ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اللہ کا ذکر کرو اور اتنا کرو کہ کثرت ہو جائے، اٹھتے بیٹھتے لیٹتے کروٹوں کے بل. ہاں جی، قرآن جی کی آیت دوسری آیت ان فی خلق السماوات والارض، آگے الذین یذکرون اللہ قیاما، کھڑے ہو کر، وقعودا بیٹھ کر، والا جنوبی لیٹ کر. اور ذکر کہاں سے شروع کیا؟ فجر کے ابھی اٹھ کے شروع کیا، الحمدللہ الذی احیانا بعد ما، اور آخر سونے تک اللہم بسمک اموت واحیا. اصل مسئلہ یہ ہے کہ کثرت ذکر کی وجہ سے شیطان نہیں آتا، سنت کو چھوڑنے کی وجہ سے آتا ہے. جب جنات کو قید کرنے کی نیت سے آتے ہیں تو شیطان پھر آپ کو قید کرے گا. اس کی وجہ یہ ذکر قرآن کیا جی یہ آپ کی بات آ گئی حضور. یہ عمل پڑا ایک بات میں جس وقت ذکر کیا جائے گا اللہ کی قربت کے لیے، اس میں روحانیت آئے گی، اللہ کی طرف سے آپ کو سکون آئے گا. اور جس وقت ذکر کریں گے اللہ کے علاوہ جنات کو قید کرنے کے لیے، اپنے مفاد کے لیے، قرآن اس لیے پڑھا جا سکتا ہے کہ میں شیطان کو قابو کر لوں؟ پڑھتے ہیں. جی میرا بیٹا. میں آسیہ بات کر رہی ہوں. جی آسیہ. مجھے نا 5-6 سال سے میں بیمار ہوں بہت زیادہ. اچھا. تو مجھے ڈاکٹر نے کہا ہے کہ بیماری ہے. تو جب کہیں دم کروانے جاتی ہوں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ جنات کا اثر ہے، جادو کا اثر ہے. تو آپ کو ڈاکٹر کیا بیماری بتاتا ہے آسیہ؟ ڈاکٹر مجھے کہتے ہیں گھنٹیا کی بیماری ہے. گھنٹیا کی بیماری ہے. یہ گلے کے اندر آپ کی غدود ہے جو کہ بڑا ہوا ہے. تو میرے پورے جسم میں درد ہے، اب میں چل بھی نہیں سکتی. وہ غدود جو ہے کیونکہ آپ کے نیک کے پاس ہوتا ہے تو وہ پھر نیک کو دباتا ہے اور نروز جو ہیں وہ دبتی ہیں. تو جو حرام مغز ہے اس کے اوپر اس کا اثر ہو رہا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے یہ جو باڈی ہے وہ پیرالسس کی طرف جاتی ہے. ڈاکٹر جو ہے وہ صحیح بات کہہ رہا ہے. اور میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ کیا میرے اوپر اثرات ہیں جنات کے؟ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی مرد کسی عورت کو خالی ہاتھ لگائے بغیر کسی وجہ کے، اور اسی طرح تو اس سے بہتر ہے کہ اس کا سر لوہے کی گرز سے پھاڑ دیا جائے. تو بغیر اسی طرح جو نا وہ جس طرح آپ نے انگلی والا کہا تو یہ چیزیں غیر شرعی ہے. باقی رہا مسئلہ جو سسٹر والا، وہ لیکن وہ خاتون ٹھیک ہو گئی. خاتون یہ بڑا مسئلہ ہے نا. دیکھیں پتہ کیا اس نے کوئی نہ کوئی کلام پڑھا ہوگا. کلام جس وقت صحیح پڑھا جائے تو وقتی طور پہ یہ چیزیں ہو سکتی ہے جو نا وہ، یہ مسئلہ کوئی نہیں ہے. اب یہ جو سسٹر قرآن جی کی آیت میں نوٹ کرتا ہوں، دیکھیں تنزل علی کل افاک نسیم، یہ ایک پوری آیت ضابطہ ہے کہ ہر گنہگار، بدترین قسم کا گنہگار اور افاق، اس آدمی کے اوپر شیطان آئیں گے. وہ چاہے افاق نیک ہو، قرآن پڑھنے والا ہو، یا چاہے قرآن پڑھنے والا نہ ہو، یہ چیزیں ہو سکتی ہیں. آپ کی بات آگی. بہت شکریہ تمام دوستوں کا. لیکن ایک بات بڑے ادب سے عرض کرتا ہوں کہ بالکل ممکن ہے کہ ایک چیز کی ضرورت ہی سرجری ہو، کہ ایک چیز ضرورت ہی میڈیسن ہو. لیکن یہ جب بات کہتے ہیں کہ اس کی یہ ضرورت ہے، اس سے یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ اللہ کے کلام کی برکت نہیں ہے. اللہ کے کلام کی برکت سے سائنس کو الٹت اور پلٹ کرتے ہوئے دیکھا ہے. لیکن پھر بھی سنت رسول کیونکہ یہ ہے کہ آپ نے طب بھی کرنی ہے، اس لیے جب طب کر رہے ہو اور کلام پڑھ رہے ہو، دونوں کو سنت رسول سمجھ کے کریں.